Welcome back from Mentor English. Professor M. Raza. Today the topic is that position words. Look and read the position words. So these are the particular position with their words. So इस सबक को और इस पेज को, ये सफ़ा नंबर 31 है जी। किंडरगार्टन आफाक सन सीरीज़ या आफाक इकबाल सीरीज़ का, और ये मैंने आपको मुकम्मल उर्दू में पहले पढ़ाना है, चूँकि ये पहले चैनल के ऊपर जो है ना 3 to 4 टाइम जो है वो इंग्लिश के अंदर पढ़ा हुआ है, तो मैं वहाँ से फिर मेरा ये ताल्लुम बैठता है कि इसमें आपको चीज़ों की कुछ जो समझ नहीं आई तो उसको उर्दू में कर लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। लुक एंड रीड द पोजीशन वर्ड्स, देखिए और पढ़िए पोजीशन वर्ड्स को। अच्छा, इनको ना पढ़ाने से पहले मैं ना दो चीज़ें लाजमी अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहले तो ये कि इसके ऊपर आपको जो है ना वीडियो के दौरान ये जो स्लाइड्स हैं उनके ऊपर आपको नंबरिंग नज़र आ रही है। ये नंबरिंग किताब के ऊपर नहीं है, ख़ास तौर पर ये सामने रख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है वो विजुअल के अंदर मैंने पोजीशन समझानी थी, तो उसमें बताने के लिए उर्दू के अंदर मैंने फिर इनके साथ नंबर लगा दिए ताकि अगले बंदे को प्रोनाउंसिएशन का भी समझ में आ जाए और मैं क्या चीज़ पढ़ा रहा हूँ, कौन से नंबर पे पढ़ा रहा हूँ, उसको कैसे पढ़ना है और उसको कैसे आगे बयान करना है, वो भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो ये है जी पोजीशन वर्ड्स। लुक, देखिए एंड रीड द पोजीशन वर्ड्स, और पोजीशन वर्ड्स को पढ़िए। अच्छा, इसमें नंबर 1 पे जो पोजीशन है वो है इन। अब इन का मतलब होता है उर्दू में यानी दरमियान या के अंदर, ठीक है। तो ये बॉक्स के अंदर जो है ना मंकी बैठा हुआ है, तो पोजीशन नंबर 1 ये बनती है और इसको हम पढ़ेंगे इन। पोजीशन नंबर 2 ये है कि ऑन, और इसमें मंकी साहब जो है वो क्या है, बॉक्स के ऊपर है। बुनियादी तौर पे इंग्लिश लेक्चरिंग मेथोडोलॉजी के अंदर या इंग्लिश टीचिंग पेडागोजी के अंदर सबसे आसान पोजीशन पढ़ाना है, क्योंकि इनके साथ प्रैक्टिकल लगता है और प्रैक्टिकली इसको करके तो बच्चों को बड़ी जल्दी जो है वो समझाया जा सकता है। आप इसको जो इन, ऑन, अप, अपॉन, ये जो आपके हाथ में डस्टर होता है उसको यूज़ करके भी आप जो है ना इसको कर सकते हैं, ठीक है। और इन रियलिटी आप किसी बच्चे को जो है वो इस तरह का कोई गेटअप दे के, कोई परी का या कोई इस तरह का जो है ना वो, तो एक बॉक्स लेकर तो उसके ज़रिए से भी आप इसको जो है वो प्रैक्टिकलिटी या प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ इसको जो है वो कर सकते हैं। अच्छा, पोजीशन 2 हमारी है ऑन की। ऑन का मतलब होता है पर, तो आप देख लें कि डब्बे के ऊपर यानी डब्बे पर जो है वो मंकी यानी बंदर बैठा हुआ है। उसके बाद है जी पोजीशन नंबर 3 है अंडर। तो अब इसको अगर आप थोड़ा सा गौर से देखें, पोजीशन नंबर 3 जो आपको नज़र आ रही है, तो इसमें अंडर जो है उसने बॉक्स अपने ऊपर उठाया हुआ है। तो इसी तरह आपके हाथ में डस्टर हो तो आप अपने हाथ की पुश्त के ऊपर अगर जो है वो डस्टर को लाएं और दूसरा हाथ नीचे करें तो यहाँ से भी आप अंडर समझा सकते हैं, ठीक है। तो 4th पोजीशन बी साइड के साथ। तो आप अगर डाइस के साथ खड़े हो जाएं या चेयर के साथ खड़े हो जाएं तो तब भी जो है वो, या सामने टेबल होता है तो उसको जो है ना वो, और मैं बारहा ये भी रिक्वेस्ट करता होता हूँ कि हमेशा क्लास खड़े होकर पढ़ाया करें। तो इससे एक तो आपकी डाइटिंग हो जाती है, स्पेशली जो हेल्दी लोग हैं उनके वाले से, और आपकी एक दफ़ा जब ये आदत बन जानी है ना खड़े होकर लेक्चर देने की, तो आपकी ना सिर्फ कैलोरीज बर्न होनी करनी है, बल्कि आपको इतना ज़्यादा जो है ना टीचिंग पसंद आ जाएगी, बल्कि आप इसके अलावा किसी और प्रोफेशन में जाना कभी भी पसंद नहीं करोगे। तो 4th पोजीशन है जी बी साइड्स यानी साथ। वैसे के अलावा भी होता है, लेकिन हम इसको जो है ना वो इंग्लिश के एतबार से जो है ना वो पढ़ रहे हैं। और हमारे पास जो 5th पोजीशन यहाँ पे बन रही है वो बन रही है बिहाइंड। तो अब इसमें ना थोड़ा सा जो है ना वो, आप अगर कुर्सी के पीछे या डाइस के पीछे खड़े हों तो तब भी, अगर जो है वो किसी बच्चे को आप डोर के पीछे खड़ा करके तो भी आप ये समझा सकते हैं। तो ये जो है ना वो इतना मुश्किल काम नहीं है, और मैं ये दोबारा से पढ़ देता हूँ नंबर वाइज, ताकि आपको जो है ना वो ये याद रहे कि मैंने कौन से नंबर पे आपको कौन सी पोजीशन जो है वो पढ़ाई है और याद करवाई है। अच्छा, इसमें नंबर 1 पे जो है ना हमारी जो पोजीशन आ रही है वो इन है, मतलब में।
یا کے درمیان، اور 2 نمبر پہ پوزیشن ہے، یعنی 2 نمبر پہ جو پوزیشن ہے وہ ہے آن اوپر، 3 نمبر پہ جو ہماری پوزیشن ہے وہ ہے انڈر، اور 4تھ نمبر پہ جو ہماری پوزیشن ہے وہ ہے بی سائڈز، اور 5تھ نمبر پہ جو پوزیشن ہے وہ ہے بیہائنڈ۔ اچھا، اب ان کو میں اردو جو ہے نا وہ تراجم ڈفرینٹ انداز سے، تاکہ آپ کو یہ سمجھ آ جائے کہ ہم اردو میں یہ کتنے معنوں میں استعمال کرتے ہیں، اور تاکہ جب آپ کو کوئی ترجمہ چیز کرنی پڑ جائے تو اس میں آپ کے لیے پریشانی نہ ہو۔ اب ان ہے تو یہ میں کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے، کے درمیان کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے، کے اندر بھی، یعنی یہ اردو کے اعتبار سے ان تراجم میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو پوزیشن اتنی تمام پوزیشنز جو اردو میں آ رہی ہیں، ان سب کے لیے ہم انگلش میں ان استعمال کریں گے۔ اس کے بعد جو آن، اچھا اردو میں جو لفظ اوپر ہے، اسی طرح اردو میں جو لفظ پر ہے، اسی طرح جو اردو میں لفظ اوپری ہے، اور اسی طرح جو اردو میں جو لفظ ہے بالائی، ٹھیک ہے، یا بالا، ان سب کے لیے ہم پوزیشن آن استعمال کرتے ہیں انگلش کے اندر۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ ہے انڈر۔ اچھا، انڈر جو ہے وہ نیچے بھی ہوتا ہے اور نچلی سطح بھی۔ اس کے بعد جو ہے وہ ان کے لیے جو ہے نا ہم یہ استعمال کرتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں ایک جو ہے نا لفظ انگلش میں بینیتھ بھی استعمال کرتا ہے، تو میں یہاں پہ انڈر اور بینیتھ کا فرق بھی آپ کو سمجھاتا چلوں۔ بینیتھ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی اونچی چیز کے نیچے ہونا، لیکن یہ اس میں ڈیسائیڈڈ نہیں ہوتا کہ انڈر کے اندر کہ آپ ایگزیکٹ اس کے نیچے ہیں، سوری، آپ بینیتھ کے اندر جو ہے کہ آپ ایگزیکٹ اس کے نیچے، بینیتھ کا مطلب یہ ہے کہ نیچے ہونا، لیکن یہ گارنٹی نہیں ہے کہ کسی چیز کے ایز اٹ از نیچے ہونا۔ مثلا آپ چھت میں کسی بھی کونے پہ نیچے کھڑے ہیں تو یہ بینیتھ ہے، لیکن اگر آپ نے کہنا ہے کہ پنکھے کے نیچے، ایگزیکٹ آپ نے اگر جب بتانا ہونا کہ پنکھے کے نیچے، تو اس کے لیے آپ نے جو پرپوزیشن وہ استعمال کرنی ہے وہ انڈر استعمال کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بینیتھ ہو جائے گا، تو پھر اس کا مطلب ہے تو پنکھے سے نیچے ہے، لیکن یہ کنفرم نہیں ہے کہ وہ ایگزیکٹ پنکھے کے نیچے ہے۔ تو جب انڈر اور بینیتھ ہم لگاتے ہیں تو اس میں بنیادی فرق یہ رکھنا ہوتا ہے، تو یہ یاد رکھیے گا خاص طور پہ۔ اور اس کے بعد نمبر 4 جو ہے اس پہ ہے بی سائڈز۔ اچھا، اس میں جو ہے نا وہ کے ساتھ، کے علاوہ، اس کے ساتھ، ان کے ساتھ، فلاں چیز کے ساتھ، یہ جتنے بھی اردو کے جو ہے نا وہ آپ کے آ رہے ہیں، یہ پوزیشنز آ رہی ہیں، تو یہ ساری کی ساری جو ہے وہ نمبر 4 یعنی بی سائڈ کے ساتھ ہم استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی نمبر 5 پہ ہمارے پاس پوزیشن ہے بیہائنڈ۔ بیہائنڈ ہے، اچھا بیہائنڈ میں ہم جو ہے وہ پیچھے بھی، پس دیوار جیسے ہوتا ہے، اور پچھلا، اور اسی طرح سابقہ، ان سب کے لیے جو ہے وہ، لیکن سابق بھی، کہ جب وہ پس دیوار والی جو ہے نا سچویشن میں جائے گا تو پھر ہم اس کے لیے جو ہے نا بیہائنڈ استعمال کریں گے۔ اچھا، یہ ہماری آج کی پوزیشنز کا لیکچر تھا، صفحہ نمبر 31 کنڈر گارٹن کا جو ہے وہ ہمارا مکمل ہوا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا میں یہ عرض کرتا چلوں کہ ہمارا قومی زبان کے فروغ اور نفاذ کے لیے ہمارا چینل مرشد اردو پروفیسر ایم اے رضا ہے، سبسکرائب کرنا، بیل کے آئیکن کو آل پر پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اور اسی طرح ہمارا چینل جو ہے وہ جامعہ دارالعلوم شیخ الاسلام ہے، درسیات کے لیے، صرف و نحو کے لیے، فقہ کے لیے، اصول الفقہ کے لیے، منطق کے لیے اور فلسفہ کے لیے۔ تو یہ جس چینل سے آپ سن رہے ہیں، یہ مینٹور انگلش پروفیسر ایم اے رضا، یہ ہمارا چینل جو ہے وہ انگلش سروسز کے لیے ہے، ٹیچنگ انگلش کے لیے، انگلش ٹیچنگ پیڈاگوجی، ٹیچنگ میتھڈالوجی کے لیے ہے۔ سبسکرائب کرنا، بیل کے آئیکن کو آل پر پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے، تعلیم و تربیت کے لیے ایک قدم اور۔ Let me go now and say with me, do something more for humanity, do something more for knowledge and practices. Have a good day.